बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अडयाला जेल के कैदी ने एक आर्टिकल लिखा है और पूरे मुल्क में तहलका मच गया है। लोग सोच रहे थे कि वो जेल में 5 महीने गुजारने के बाद अपना बयानिया बदल लेगा, उसकी अकड़ निकल जाएगी। ये बंद कमरों में बातें की जाती थी, इसकी अकड़ निकाल देंगे हम, इसको औकात याद दिला देंगे इसकी। 5 महीने बाद वो मर्द कलंदर बिल्कुल उसी जगह पे खड़ा है जहां जेल जाने से पहले खड़ा था। द इकोनॉमिस्ट में इमरान अहमद खान न्याजी ने एक आर्टिकल लिखा है जिसको मैं बहुत ही आसान अल्फाज में आपको समराइज करके बता देता हूं। इस्टेब्लिशमेंट ने अमेरिका के दबाव पे मेरी हुकूमत गिराई क्योंकि मैं आज़ाद खारजा पॉलिसी बना रहा था और मैंने अमेरिका को अड्डे देने से इनकार कर दिया था। इस्टेब्लिशमेंट ने यह फैसला किया है कि किसी सूरत मुझे नहीं आने देना। इस्टेब्लिशमेंट नवाज शरीफ को ला रही है, पूरी सहूलत कारी कर रही है, अदालत से भी उसको मुकम्मल रिलीफ मिल जाएगा। इलेक्शन 8 फरवरी को होने की बात की जा रही है। अवाम ये सुन रही है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, लेकिन मेरी पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है, प्लेइंग फील्ड ही नहीं दी जा रही। इस तरह के इलेक्शन किसी सूरत इस्तेहकाम लेकर नहीं आएंगे। तहरीक इंसाफ ने 5.8 और 6.1% GDP ग्रोथ की कोरोना के बावजूद। उसके बाद जो हुकूमत आई उसने मीशत तबाह कर दी। रिजल्ट सबके सामने है। पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात में है। इमरान खान ने लिखा कि जनरल बाजवा ने मेरे पार्टी के लोगों और मेरे तादियों के साथ मिलकर कई माह पहले मेरी हुकूमत गिराने के ऊपर काम शुरू कर दिया था। अब इसका मतलब है कि इमरान खान एक इंच भी अपने बयानिए से पीछे नहीं हटे। इमरान खान ने फिर से साइफर का जिक्र किया है द इकोनॉमिस्ट में अपने आर्टिकल में कि हमारे एम्बेसडर से मुलाकात के दौरान कहा गया कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में इसको हटा दो और पाकिस्तान में उसको हटा दिया गया। तो जो लोग कहते थे कि इमरान खान तो अमेरिका को राजी करने के लिए अब डोनाल्ड लू की बात नहीं करता, वो भी गलत साबित हो गए। जो लोग ये कहते थे कि इमरान खान अब भीख मांग रहा है, पांव पकड़ा है एस्टेब्लिशमेंट के, वो भी गलत साबित हो गया। इमरान खान हकीकी आजादी के इस नजरिए पे पूरी तरह से बिलीव करते हैं। उनका ईमान है, उनका यकीन है कि मैं राह हक पे खड़ा हूं, जल्द या बदेर अल्लाह की नुसरत जरूर आएगी, अल्लाह की मदद जरूर आएगी और मैं अपनी कौम को हकीकी आज़ादी दिलाने में कामयाब हो जाऊंगा अल्लाह की मदद से। ये इमरान खान का मानना है। और इस आर्टिकल में जिस दलेरी से उन्होंने सब कुछ दोबारा से मेंशन किया है और लिखा है, इससे ये पता चलता है कि वो डरते नहीं हैं मौत से, वरना जिन खूनख्वार भेड़ियों की वो कैद में है, जो इनकी जान के दुश्मन बने हुए हैं और पहले भी 2 बार कत्ल करने की कोशिश कर चुके हैं, उनकी कैद में होते हुए ये बात करना ये बड़ी गैर मामूली बहादुरी है। कोई बुज़दिल इंसान ऐसा नहीं कर सकता। अगर आप कंपेयर करें, कंपैरिजन बनता तो नहीं है, लेकिन क्योंकि वो साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं बदकिस्मती से, कि नवाज शरीफ जेल में सवाए डील के और सवाए निहारी के कोई तीसरा सवाल नहीं करते थे कि डील दा की बनया तो मेरी निहारी दा की बनया। ये 2 सवाल होते थे नवाज शरीफ के जेल में, जबकि इमरान खान आलमी जरीदों में अपने नुक्ता नज़र का इजहार कर रहे हैं, दुनिया को बता रहे हैं। और आज ये इकोनॉमिस्ट का मैं यकीन दिलाता हूं सबसे ज्यादा दुनिया में पढ़ा जाने वाला आर्टिकल है। इसको बड़े बड़े एम्बेसडर्स ने पढ़ा होगा, इसको बड़ी हुकूमतों में गौर से देखा गया होगा, कैपिटल्स में दुनिया के, और इसकी बड़ी दूर दूर तक गूंज और आगे भी रहेगी कई दिनों हफ्तों तक। और मैं समझता हूं कि इमरान खान को यह सिलसिला इलेक्शन तक जारी रखना चाहिए कि मुख्तलिफ जरीदों में हफ्तावार आर्टिकल्स लिखते रहें। यही आपकी इलेक्शन कैंपेन होगी। बल्ले का निशान अगर इलेक्शन वाले दिन हुआ तो फिर तो 200% पीटीआई जीती हुई है। अवाम बाहर निकलेगी और अपनी आज़ादी के लिए वोट करेगी, ये तय कर चुकी है अवाम, उनको कोई रोक नहीं सकता। हाँ, अगर निशान नहीं वापस मिलता, अगर सुप्रीम कोर्ट से भी नहीं मिलता या हाई कोर्ट का डिवीजन बेंच 9 तारीख को नहीं फैसला देता हक में और बात नहीं बनती, तो फिर मुश्किल जरूर होगी
لیکن ناممکن نہیں ہوگا۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، شیخ رشید کی جماعت بھی موجود ہے، مولانا شیرانی صاحب کی جماعت بھی موجود ہے، اور باقی بھی کچھ چھوٹی جماعتیں ہیں MWM وغیرہ، کہ ان کے نشان پہ تحریک انصاف کے تمام لوگ الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور قوم کو بتانا کہ سب نے اس نشان پہ ووٹ دینا ہے بالکل بھی مشکل نہیں رہ جائے گا۔ شیر افضل مروت صاحب نے آج بڑی ہی جارحانہ پریس کانفرنس کی۔ عوام اسی طرح کی پریس کانفرنس سننا چاہتی ہے۔ عوام کے دل میں جو آگ لگی ہوئی ہے وہ یہی نمائندگی ہو تو وہ بجھ سکتی ہیں۔ عوام کی نمائندگی ایسی ہی آوازیں کر سکتی ہیں۔ عمران خان بھی عوام کا کتھارسس کر رہے تھے مسلسل۔ عوام کو کتھارسس کی ضرورت ہے، بہت ڈپریشن ہے، بہت سٹریس ہے، بہت غصہ ہے، خوف ہے، یہ سب جذبات لوگوں میں ملے جلے انداز میں موجود ہیں۔ شیر افضل مروت صاحب نے قاضی فائد عیسیٰ کو بھی اچھی خاصی سنا دی ہیں، جو کہ شاید وقت کی ضرورت تھی، لیکن اس کے بعد تحریک انصاف نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا ہے اور آفیشلی یہ بیان جاری کیا ہے۔ Statements issued by individuals in personal capacity do not reflect party position اور policy۔ اس میں انہوں نے تفصیل میں لکھا ہے کہ جو بھی پارٹی کی آفیشیل پوزیشن ہوگی وہ آفیشیل اکاؤنٹ سے پوسٹ کی جائے گی۔ اگر یہاں سے پوسٹ نہیں ہوتی، ان ادر ورڈز، تو وہ آفیشیل پوزیشن نہیں ہوگی۔ یعنی یہ آسان الفاظ میں بتاؤں تو شیر افضل مروت صاحب کی جو آج دبنگ پریس کانفرنس تھی، اس سے اظہار لا تعلقی کیا ہے PTI کی کور کمیٹی نے۔ اب یہ ایک زبردست اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے اور شیر افضل مروت صاحب کا جذباتی پن بھی ہو سکتا ہے۔ اسٹریٹجی یہ کہ جس نے سنانی تھی سنا بھی دیں، اور جب کیس لگے گا قاضی صاحب کے سامنے، جو بھی جتنے بھی کیس لگے ہوئے ہیں، تو قاضی صاحب ظاہر ہے کہ بدلے کی آگ میں جل رہے ہیں پہلے ہی، تو وہ مزید بدلہ لیں گے۔ تو ان کو کہا جا سکتا ہے کہ ہم نے آفیشیل اسٹیٹمنٹ دیا ہے، ہمارا کسی ایسی اسٹیٹمنٹ سے تعلق نہیں ہے، ہم عدالت پہ اعتماد کرتے ہیں، کیونکہ شیر افضل صاحب نے تو سپریم کورٹ پہ عدم اعتماد کر دیا ہے، اور آگے مین فیصلے وہیں پہ ہونے ہیں، بلے کے نشان کا فیصلہ وہی ہونا ہے۔ عمران خان کی اہلیت یا نااہلی کے درمیان جو فرق ہے، اس کیس کا فیصلہ بھی توشہ خانہ والا وہیں پہ ہونا ہے۔ تو اگلے آنے والے 1-2 ہفتوں میں یہ سارے فیصلے ہونے ہیں۔ کور کمیٹی نے کہا ہے کہ انڈیویجولز کے بیانات کو ہم انڈورس نہیں کر رہے، جو آفیشیل پارٹی پالیسی ہوگی وہ آفیشیل اکاؤنٹ سے آئے گی۔ سو ایک لحاظ سے کام بھی ہو گیا ہے۔ اگر شیر افضل مروت نے کوئی غداری نہیں کی یا کوئی بغاوت نہیں کی تو کام بھی ہو گیا، سانپ بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ اب صورتحال یہ ہے، اور جو مجھے محسوس ہوتا ہے اور جتنا میں ان کی سائیکی کو سمجھتا ہوں، یہ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملنے والوں کی دوبارہ سے تلاشی شروع کر دیں گے، دوبارہ سے کاغذات لے کے جانے اور لانے پہ پابندی لگا دیں گے، کیونکہ یہ آرٹیکل بہت اندر تک گھس گیا ہے۔ اس میں عمران خان نے واضح کر دیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کیا کردار تھا ان کی حکومت گرانے میں، اور آج کے دن ان کا کیا کردار ہے۔ ظاہر ہے کہ جو لوگ اتنا کھل کے سب کچھ کر رہے ہیں، اب بھی ان کو تکلیف ہوتی ہے کہ ان کا نام نہ لیا جائے۔ بھئی جب خود کھل کے کر رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ٹھیک کر رہے ہیں، تو پھر چھپانا کیا ہے؟ کھلے عام بولیں کہ ہم جو کر رہے ہیں درست کر رہے ہیں، جو کرنا ہے کر لو، بات ختم ہو جائے گی۔ یہ چھپنا کیا ہے؟ یہ چھپانا کیا ہے؟ عوام کو پتا ہے، صرف آپ کو نہیں پتا کہ عوام کو پتا ہے، عوام کو تو سب پتا ہے، عوام سب دیکھ چکی ہیں۔ آپ بھی آنکھیں کھول لیں، عوام کی کھل چکی ہیں۔ 8 فروری کو صرف بلے کا نشان ہوا تو سب کو چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔